اکثر اعظم کوټي لاله ته دعوت ورکوم چې هغه راشي په دې یو شعر راغواړم وای په خپله په تیارو کې قدمونه ږدو په خپله په تیارو کې قدمونه ږدو خو نورو ته بل شوي مشالونه ږدو او موږ ته چې په تشه خوله څوک وخاندي موږ ورته د مینې نه ډک زړونه ږدو او موږ ته په قدم قدم ازغیګري موږ ته په قدم قدم ازغیګري خو موږ ورته بدله کې سره ګلونه ږدو ستاسو په درون استقبال کې اکثر اعظم لاله पाकिस्तान तहरीक इंसाफ अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहीम मोहतरम साहबजादा सबगतुल्लाह से उम्मीदवार एले पाइप मोहतरम अनवर खान से उम्मीदवार PK 13 दागे सा रागिली मेलमाना जान से और नूर काबिल कदर मेलमाना और बिया खास कर जर तहसीली बरावल बांडई और द तहसीली बरावल द गयूर आवामो कम चे द लरे लरे जगुनु नरागली दी पागे के जमा मशरान पागे के जमा स्पिंगिरी पागे के जमा नौजवानान पागे के जमा द बरावल द मीडिया वाला द टूल लागली दी खुनन जमा सरा आगाल पास नश्ता चीज़ पे देव शुक्रिया अदा कम लेकिन जर देव जज्बे तो सलाम को चे देव पदुमर घट तादाद के नंद कन्वेंशन पजे बने जलसा वटला और दाई साबित करला चमंगा यो तरफ त मुसलमानानियो हो बल तरफ त पुख्ताना हुनियो मंग दे खल्को सर शान बशान वलाड़ियो इंशाअल्लाह देव बन प्रे दियो हो जब दे खपल पदे वक्त के दे दो कसान होता बल्कि द्रे कसान होता दा दावत वरकुम जागे के जनाब साहबजादा सबगतुल्लाह साहब और मोहतरम अनवर खान साहब और मोहतरम जमील साहब चागा जमा ख्वाल राशि और दलता यो तरफ था और बल तरफ था जमा सर उदरेगी जमा दागो सरकार दे मंग बराबर अवल खलको हम देव सरकार लरो।